यहूदियों का दुश्मन हुसैनियों का यार, यहूदियों का दुश्मन हुसैनियों का यार, कैदी नंबर 804। जुल्म जबर सितम के खिलाफ निकले हैं। देखें कितना जुल्म हो रहा है पाकिस्तान के अंदर। आज एक और अफसोसनाक खबर हमें मिली है, बेगुनाह को जेल में उन्होंने डाला है, वही अपने इस पाकिस्तान को आगे लेके जाएगा। इमरान खान की रिहाई के लिए और जो लाकानूनियत हमारे मुल्क में है उसके लिए हम निकले हैं कि अरशद शरीफ की वालदा अपने बेटे के लिए इंसाफ मांगती मांगती दुनिया से चली गई है। खान साहब के लिए, अपने मुल्क के लिए, सबसे पहले अपने मुल्क के लिए भी खान साहब के लिए इज्जत और वकार, अगर हमारे अंदर इज्जत नहीं है, वकार नहीं है, तो मेरा ख्याल हम बेइज्जत लोग हैं। इंसानों की गुंजाइश रह नहीं गई, इसलिए हम निकले हुए हैं कि कम से कम हम पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की तरक्की के लिए, पाकिस्तान के वकार के इमरान तेरा जानिसार, इमरान तेरा जानिसार। सर इसी जुल्म जबर सितम के खिलाफ निकले हैं। देखें कितना जुल्म हो रहा है पाकिस्तान के अंदर। आज एक और अफसोसनाक खबर हमें मिली है कि अरशद शरीफ की वालदा अपने बेटे के लिए इंसाफ मांगती मांगती दुनिया से चली गई है। अफसोस का मुकाम है कि 2.5-3 साल हो चुके हैं एक बंदे को मरे हुए, लेकिन अब तक उसे इंसाफ नहीं मिला। इस मुल्क के अंदर जब तक आईन और कानून नहीं मिलेगा तब तक ये मुल्क में कुछ भी नहीं हो सकता। जब तक इमरान खान को रिहा नहीं करेंगे ये मुल्क नहीं चल सकता। जब तक इमरान खान को रिहा नहीं करेंगे ये मुल्क नहीं चल सकता था। ये रैली के नौजवानों की जज्बात थे कि ये किस तरह की आज़ादी चाहते हैं और क्यों बार बार निकलते हैं। नाज़रीन ये देखें जो बूढ़े बच्चे नौजवान बुजुर्ग सब ने रैली का हिस्सा बनने की पूरी भरपूर कोशिश। वालेकुम सर क्यों बाहर निकले? हम बाहर निकले हैं इमरान खान के लिए। उसे बेगुनाह को जेल में उन्होंने डाला है, वही अपने इस पाकिस्तान को आगे लेके जाएगा। वो बेगुनाह है, वो बाहर होता तो आज इस्राइल के खिलाफ इनकी किसी की जरूरत नहीं आवाज उठाते। इन्होंने इस्राइल को कबूल कर लिया है। हम इमरान खान जी इन्होंने कहना है जी इसराइल को कबूल कर लिया है और अगर इमरान खान होते तो किसी की हिम्मत ना होती कि वो बात करते। वालेकुम सर क्यों बात? इमरान खान की रिहाई के लिए और जो लाकानूनियत हमारे मुल्क में है उसके लिए हम निकले हैं और इंशाल्लाह हम निकलते रहेंगे मरते दम तक। जी इंशाल्लाह इनका कहना था जी इंशाल्लाह हम निकलते रहेंगे मरते दम तक। बाकी लोगों से भी बात करते हैं। यहूदियों का दुश्मन हुसैनियों का यार, यहूदियों का दुश्मन हुसैनियों का यार, कैदी नंबर 804। ना वो बागी ना वो गद्दार, यहूदियों का दुश्मन हुसैनियों का यार, यहूदियों का दुश्मन हुसैनियों का यार। इन बुजुर्ग ने शायराना अंदाज के अंदर अपने जज्बात को पेश किया है और यहूदियत की और ईसाइयत की बात करने की कोशिश। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। सर बाहर क्यों निकले हुए हैं? सर हम पाकिस्तान के खातिर निकला है, खासकर इमरान खान के खातिर। सर आप क्यों बाहर निकले? करना नहीं, पाकिस्तान और इमरान खान की बाहर निकले हैं। अमूमन तो इनकी जो कोशिश है वो इमरान खान को रिहा करने की और उनके लिए रैलियां निकालने की है कि इमरान खान की फैन फॉलोइंग अभी तक कम नहीं हुई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्यों बाहर निकले हुए? खान साहब के लिए, अपने मुल्क के लिए, सबसे पहले अपने मुल्क के लिए भी खान साहब के लिए, क्योंकि आपने नाजायज हमारे खान को जेल में रखा हुआ है और इतने बोगस केस हैं कि बच्चे को भी बिठा दे वो भी फैसला कर देगा कि खान ने क्या किया है। इनके पास कुछ नहीं निकला, ये ले आए हैं खान के ऊपर तोशा खाना। जब कुछ नहीं निकला, जब कुछ नहीं निकला तो खान साहब के ऊपर तोशा खाना ले आए। इंशाल्लाह खान के पीछे हम जान देंगे। खान की आजादी तक हम निकलते रहेंगे इंशाल्लाह। खान की आजादी तक निकलते रहेंगे। नाज़रीन ये जज्बात हैं अवाम के और उनका ये कहना है कि जितना मर्जी जुल्म ढा लें, जितना मर्जी फसाइयत कर लें, हम इस रैली से और इस तरह की जज्बातियत को बाहर उभारने के लिए, अवाम का डर खौफ खत्म करने के लिए हम निकलते रहेंगे। हमने किसी भी तरह से इनके दबाव में नहीं आना। ये नाज़रीन रैली है, आपको ये चूंकि ये बेशक आपको तादाद में कम नजर आ रहे होंगे, पहले इतनी तादाद शायद इससे ज्यादा होती होगी, लेकिन इनका जो जज्बा है, इनकी जो जुनूनियत है और दिल में जो खान के लिए मोहब्बत है वो बड़ी जीतनी है। नाज़रीन ये रैली इस वक्त मेन फिरोजपुर रोड पे निकाली गई है। आपको दिखा सकते हैं आगे भी बाइक्स ही बाइक्स हैं और ये मेरे साथ भी बाइक्स के बाइक हैं और पीछे भी फैमिलियों को और बच्चों को लेकर लोग निकले हुए हैं, बच्चे छोटे छोटे। लेकिन ये इनके जज्बात हैं। अगर कमेंट करने वाले ये समझते हैं कि ये तादाद में बहुत कम है, लेकिन तादाद इतनी ज्यादा मैटर नहीं करती जितने जज्बात मैटर करते हैं।
اور یہ جذبات ہیں جو خان کے ووٹ کو لیکر آگے نکلے ہوئے ہیں. جی میڈم آپ کی ریلی کب تک چلتی رہے گی؟ انشاءاللہ بس یہ تھوڑی ہے کیونکہ آگے آپ کو پتا ہے ابھی سبزی ماں جو ہے وہ پولیس میں کھڑی کر دیتی ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم ڈرتے یہ ہم سے یہ ڈرتے ہیں, ہمارے جھنڈے سے بھی ڈرتے ہیں. ہاں جی وہ تو کہتی ہے کہ میں تو پوری قوم سے پیار کرتی ہوں. ہاں جی بہت پیار کرتی ہے. آپ مہنگائی دیکھ لیں, آپ ملک کو دیکھ لیں, آپ کی سارے ڈرنے والی بات ہی نہیں ہے. جرت و بہادری کا نام ہے عزت اور وقار. اگر ہمارے اندر عزت نہیں ہے, وقار نہیں ہے, تو میرا خیال ہم بے عزت لوگ ہیں. ہمیں شرم آنی چاہیے کہ اس وقت جو مظلومیت کے اوپر جو ظلم ہو رہا ہے, جس طرح کے انہوں نے پستائیت اختیار کی ہوئی ہے, لوگوں کے اوپر ظلم کر رہے ہیں, گھروں میں ماؤں بہنوں کی عزت کا بچائے رکھوالا ہونے کی جو ان کی عزتوں کو تار تار کر رہے ہیں, اور یہ نہیں دیکھ رہے کہ چادر و چادواری کا تقدس کیا ہوتا ہے. پامال کیے جا رہے ہیں, غریب کو کچلا جا رہا ہے, ہر طرح کی پستائیت. یہ ملک نہیں ہے, یہ چھانگا مانگا کے انہوں نے جنگل بنا دیا ہے جس میں صرف جانور ہی رہ سکتے ہیں, انسانوں کی گنجائش رہ نہیں گئی. اس لیے ہم نکلے ہوئے ہیں کہ کم از کم ہم پاکستان کے لیے, پاکستان کی ترقی کے لیے, پاکستان کے وقار کے لیے, پاکستان کی عزت کے لیے اور اپنی آنے والی نسلوں کے لیے کچھ کر سکیں. یہ احتجاج میں یار رسولہ ਜਿਹੜੀ ਜਮਾਤ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਜ਼ੁਲਮ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਜ਼ੁਲਮ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਨਿਕਲੇ ਆ. ਇਹ ਜ਼ੁਲਮ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ. ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਬੰਦਾ ਹੱਕ ਔਰ ਸੱਚ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਗੋਲੀਆਂ ਮਾਰ ਕੇ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ. ਗੋਲੀ ਕਿਉਂ ਚਲਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਉਹ ਗੋਲੀ ਕਿਉਂ ਚਲਾ ਰਹੇ ਹੋ ਆਪਣੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਤੇ. اور یہ دیکھیں جی ناظرین, یہ مین بلو ورڈ فیروزپور روڈ ہے. کہاں سے ریلی شروع ہوئی اور کہاں تک یہ ریلی چلتی جا رہی ہے اور چلتی ہی جا رہی ہے. یہ بات کرتے ہیں کچھ اور نوجوانوں سے بھی, اور ان سے ان کے جذبات جانتے ہیں کہ یہ ریلی کتنی لمبی نکالنی ہے اور کب تک یہ چلتی رہے گی. وعلیکم السلام. ہم بتانا چاہتے ہیں اس گورنمنٹ کو کہ ہم جھکنے والے نہیں ہیں, ہم بکنے والے نہیں ہیں, اور آپ ہمیں جتنا بھی دبانا چاہیں گے ہم اتنے زیادہ آگے آئیں گے. ہم آپ کو بتا دیں گے کہ ہم زندہ قوم ہیں, مردہ دل نہیں ہیں, اور مردہ دل کے خاک دیا کرتے ہیں. زندہ قوم ہے, آپ جتنا دبائیں گے ہم اتنا اچھل کر واپس آئیں گے. جس طرح ایک گیند کے بارے میں فارمولہ دیا جاتا ہے کہ آپ اس کو جتنا پریس کریں گے تو وہ ڈبل فورس کے ساتھ واپس آئے گی, اسی طرح ان نوجوانوں کا یہی کہنا ہے کہ ہمیں جتنا زیادہ دبایا جائے گا ہم اتنا زیادہ نکل کر سامنے آئیں گے. سر ہم یہی کہیں گے, ہم عمران خان کی رہائی تک اپنی بھرپور جدوجہد کرتے رہیں گے, اور پاکستان کی بقا اور سلامتی کے لیے عمران خان صاحب کا ہونا بہت ضروری ہے ہر صورت. ناظرین, لگتا یہ ہے کہ ان کی پریشانی اور کھلبلی سے کہ شاید پولیس اب ان کے پیچھے آ گئی ہے, اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ جیسے ہی ریلی نکلتی ہے, خاص طور پہ جب اختلاف رائے ہوتا ہے تو بہت جو خان کے ساتھ ہے وہ ہم اس کے ساتھ ہیں. آپ پلیز اپنے چینل کی طرف سے ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہم پہ ظلم بند کر دیں. کچھ نہیں ہونا, یہ عوام کے دلوں سے آپ خان کو نہیں نکال سکتے. آپ نے ظلم کر کے دیکھ لیے, ہر قسم کے ظلم کیے, لیکن لوگ نہیں باز آ رہے. ہمارے دلوں سے خان کو نکالے نا, تو پھر تو ہم سمجھیں گے کہ آپ کامیاب ہیں. ناظرین, یہ کہنا تھا کارکنان کا کہ آپ لوگ ظلم بند کریں, جتنا زیادہ ظلم کریں گے اتنا زیادہ لوگ نکل کر باہر آئیں گے, اور یہ ظلم جو ہے ہم لوگوں کو باز نہیں رکھ سکتا, ہم لوگ پیچھے نہیں ہٹیں گے. لیکن حکومت کو یہ پیغام ہے کہ ظلم بند کریں اور ڈائیلاگ کریں, اور ڈائیلاگ سے ہی سیاست چلتی ہے اور جمہوریت کا حسن ہے. مجھے اجازت دیجیے, بہت شکریہ, اللہ حافظ. ناظرین, اس ظلم اور فسائیت کے دور میں پی ٹی آئی نے ریلی نکالی ہے اس دور کے اندر جب اختلاف رائے رکھنا جرم بن گیا, جب بولنا آپ کو اٹھائے جانے والا لگ گیا, نعرے بازی شدید قسم کی جا رہی ہے. اور یہ وہ دور ہے جب ہر ایک بندے کو اختلاف جرم کے چکر میں دبا دیا جاتا ہے, لیکن یہ لوگ بولنے سے, ریلی نکالنے سے باز نہیں آتے, اور عوام کے دلوں سے خوف, ڈر اور سکون کی لہر بہا دی ہے.